थ्योरी एक है प्रैक्टिकल। थ्योरी तो सभी देते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल में दिखाना, अपने किरदार से साबित करना कि मेरे आका का अंदाज ये था, मेरे मौला का किरदार ये था, मौला की जिंदगी की सुबह ऐसी थी, शाम ऐसी थी, मौला चलते थे तो अंदाज ये होता था, मौला बैठते थे तो अंदाज ये होता था। जमाना देखेगा जब उस मौला का चाहने वाला गुलाम कितना निराला है तो इनका मौला कितना निराला होगा। जब गुलाम लाजवाब है तो आका का क्या जवाब होगा, और ऐसी बारगाह का क्या जवाब हो सकता है जिस बारगाह के ताल्लुक से इमाम ने हमें पैगाम दिया बरेली से, फरमाते हैं क्या बात है हुसैन और इनकी मोहब्बत है और मेरे अंदर भी वो हरारत है कि मैं भी किसी को इतनी जल्दी और इतना बर्दाश्त नहीं करता, लेकिन मोहब्बत है कि इतनी देर तक आंख रात के बीच बैठा हूँ और इसलिए भी बैठा हूँ कि आका का जिक्र हो रहा है, मौला का जिक्र हो रहा है। तो रात का ये हिस्सा याद तकरीर सुनाने के लिए नहीं होता है, ये हिस्सा तो अपने हकीकी मौला को मनाने के लिए होता है, रब की बंदगी के लिए हुआ करता है, इबादत के लिए हुआ करता है। लेकिन प्यारे सिर्फ सजदे में सर रख करके रब का जिक्र करें तभी बंदगी होगी। तवज्जो चाहता हूँ, सजदा करके सिर्फ बंदगी नहीं होती, बल्कि अपनी जबान से जिक्र करके जिक्र सुनकर भी बंदगी की जाती है, इबादत की जाती है। इसलिए हर रात की बंदगी फरिश्तों के जरिए होती है, आज की बंदगी अपनी समाज के जरिए कर रहे हैं, अपनी समाज के जरिए कर रहे हैं, अपने दिल के जरिए कर रहे हैं। अब आप यही जज्बा लेकर बैठो और मोहब्बत के साथ दुरूद और सलाम का नजराना पेश करें, झूम कर पढ़े अल्लाह हज़रत मौलाना अनवर रज़ा साहब ने जिस आयत को कुर्बान बनाया था, मैं तो वैसे कोई मेरे ज़हन में पहले से ये कुर्बान नहीं था, लेकिन वो आयत उन्होंने जिस आयत को कुर्बान बनाया मैं बेहतर यही समझता हूँ कि उसी कुर्बान के तहत खिताब कर दिया जाए। क्या है? रब ने फरमाया आप फरमा दीजिए इनसे, मोमिनीन से, कलमा पढ़ने वालों से, क्या फरमाइए कि जो हमने तुम्हें दीन दिया, ईमान दिया, इस्लाम दिया, तुम्हें जुल्म तारीकी के भंवर से निकाला, यहाँ तक कि तुम जहन्नम के किनारे पर आकर खड़े हो गए थे, लेकिन हमने कोशिशें करके तुम्हें जहन्नम से निकाला है और जन्नत का मुस्ता सुनाया है। हमने तुम्हें एक खुदा का पता बताया है, हमने तुम्हें हक़ानियत का सुराग बताया है, यानी तुम पर हमने एहसान किया, वरना तुम्हारी जहालत का यह आलम था कि तुम जिस चीज में शक्ति देखते थे उसी की भक्ति करते थे। कभी तुम अपनी जमीने न्यास को समंदरों के सामने टेका करते थे, कभी दरख्त की पूजा करते थे, कभी पत्थर के सामने पेशानी रगड़ा करते थे, लेकिन आया तो तुम्हें एक खुदा का पता मिल गया, आया तो तुम्हें एक माबूद का पता मिल गया, आया तो मैंने काबा को 360 नापाक खुदाओं से पाक किया, मैं आया तो जमाने को बताया कि कोई दुनिया में ऐसा नहीं है जिसकी पूजा की जाए, अगर पूजा की जाएगी तो दुनिया के बनाने वाले की पूजा की जाएगी, खाली के कायनात की पूजा की जाएगी, जलाल की पूजा की जाएगी। और जमा करना है तो किसी और
की अर्चना न किया करो, अपने मौला के हुजूर झुक जाया करो, इबादत किया करो। ये दीन दिया, ईमान दिया, और इसके बदले में मुझे मज़ालिम का सामना करना पड़ा। मुझ पर पत्थर फेंके गए, मुझ पर कंकर फेंके गए, मेरे जिस्म को लौलहाल किया गया, मेरे सामने मेरे सहाबा को शहीद किया गया। याद रखो, बड़ी जुल्मत में तुम थे, इस जुल्मत से निकालने के लिए मैंने बड़ी कुर्बानियां दी है। अल्लाह ने फरमाया, महबूब आप फरमा दीजिए, ये सारी कुर्बानियों का मुझे कोई बदला नहीं चाहिए, कोई बदला नहीं चाहिए, कोई मुआवजा नहीं चाहिए, कोई जगह नहीं चाहिए। अल्लाह ने फरमाया, मेरे दीवार कोई बदला, मैं किसी बदले की लालच या तमा नहीं रखता हूँ, और मुआवजा नहीं चाहता हूँ, अजर नहीं चाहता हूँ। ये नहीं चाहता कि तुम तोहफा और तारीफ पेश करो, ये नहीं चाहता कि तुम नजराने मेरे कदमों में लाकर डाल दो। अरे मेरा हाल तो यह है कि मालिके कौनैन है वो पास रखते नहीं, दोनों जहां की नीमत है उनके खाली हाथ में। मेरा हाल तो यह है कि मुझे अपने मालिक के जन्नत बनाया है, मुझे कोई बदला नहीं चाहिए। फिर रब ने फरमाया, हबीब आप कह दीजिए बदला तो नहीं चाहिए, लेकिन मेरे कुराबतदारों की मोहब्बत और मवद्दत का मुतालबा कर रहा हूँ। मतलब यह है कि दीन देने के एवज में जो कुछ मैंने तुम्हें दिया है, तुम्हारे लिए एक चीज जरूरी और लाज़िम करार देता हूँ, वो यह है कि मेरी अहले बैत से मोहब्बत करना, मेरे कुराबतदारों से मोहब्बत करना, मेरे रिश्तेदारों से प्यार करना, उनके साथ उलझने की कोशिश मत करना, उनकी दिल आदारी करने की कोशिश मत करना, उनके चमन को ताराज करने की कोशिश मत करना। उनके लिए तुम्हें जो कुछ करना पड़े वही के लिए सारा कुछ करना, लेकिन मेरी अहले बैत को कोई तकलीफ न पहुंचे, कोई ईजा न पहुंचे, कोई गजब न पहुंचे, मेरी अहले बैत के दिल को मत दुखाना। ये पैगंबर ने इरशाद फरमाया। अब आप कह सकते हैं, आपके ज़हन में एक सवाल आ सकता है, मुहिब्बुल कादरी मुस्तफा ने दीन दिया, ईमान दिया, एक तरफ बदला नहीं चाहिए, और दूसरी जानिब ये हुक्म दिया जा रहा है कि मेरी आल से मोहब्बत करो, अहले बैत से प्यार करो, मेरे रिश्तेदारों का एहतराम करो। वो तो बदला ही है, यानी जैसे एक आप किसी को कुछ दो तो ये कहकर दे कि मैं दे रहा हूँ, पैसे तो नहीं चाहिए, रूपे तो नहीं चाहिए, बदला तो नहीं चाहिए, लेकिन मेरे बेटे से मोहब्बत करना, मेरे पोते से मोहब्बत करना, मेरे नवासे से मोहब्बत करना, ये तो बदला ही है। मैं कहूँगा नादान तुमने समझाई नहीं है, तुमने इस्लाम का मिजाज नहीं समझा। अरे तुम क्या मुस्तफा को बदला दे सकते हो? पूरी कायनात मिल करके भी मुस्तफा का बदला नहीं बन सकती है। नबी ने वो अजीम कारनामा कायनात में अंजाम दिया है, मुस्तफा के वो एहसानात है कि जिसका बदला हम कभी नहीं चुका सकते। तो फिर आप कहेंगे फिर अहले बैत से मोहब्बत का क्या मतलब है? तो याद रखो, दीन सबसे बड़ी दौलत है, ईमान से बढ़कर कोई दौलत नहीं है, अकीदे से बढ़कर कोई दौलत नहीं है। याद रखो प्यारे, ईमान एक ऐसी दौलत है कि जान चली जाए, लेकिन ईमान का सौदा न हो पाए। ईमान कितनी बड़ी दौलत है, अगर ईमान की अहमियत समझनी हो, दीन की अहमियत समझनी हो, तो बैठे हो जिक्र शोहदाए करबला में, कहीं और जाने की जरूरत नहीं। चलो करबला चलो, हुसैन दीन समझाते नजर आ रहे हैं। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत शहदाए करबला मानते नारे तकबीर। इमाम हुसैन ने दीन की अहमियत समझाया, दीन का मकाम समझाया और जमाने को बताया। ये तो दीन ही की अहमियत थी कि मैंने बेदीन के हाथ अपना हाथ नहीं दिया। ये तो ईमान ही का मकाम था कि मैंने बेईमान के हाथ अपना हाथ नहीं दिया। अब आज जब बात समझ में आ गई तो
رسول اللہ نے یہ فرمایا کوئی بدلہ نہیں چاہیے، لیکن میری اہل بیت سے محبت کرنا، قرابت داروں سے محبت کرنا، اور جو چیز جتنی قیمتی ہوتی ہے اتنی ہی اس کی حفاظت کی جاتی ہے۔ اگر کسی کے گھر میں گولڈ ہے، سونا ہے، تو عورتیں گولڈ کو زیر زمین دفن کر کے رکھتی ہے یا کسی محفوظ جگہ پہ رکھ دیتی ہے جہاں پہ کسی کا تصور نہ جائے، خیال نہ جائے، کسی کی فکر کی گہرائی کی رسائی وہاں تک نہ ہو پائے۔ حضرات اگر آپ کے پاس دولت ہے، ایمان ہے، فائنینس ہے، تو آپ اسے محفوظ کرنے کے لیے کبھی کسی بینک کا سہارا لیتے ہیں تو کبھی کسی صندوق کا سہارا لیتے ہیں یا پھر کسی کی تحویل میں بطور امانت رکھ دیتے ہیں۔ مطلب یہ ہے پیسے کی اہمیت ہے، اس لیے اس کی حفاظت کے لیے بینک میں پیسے رکھے جاتے ہیں۔ حضرات سونا چاندی کی اہمیت ہے، اس لیے اس کی حفاظت کے لیے کسی صندوق میں یا زمین کے نیچے آپ دفن کر کے رکھتے ہیں۔ حضرات تو یہ دنیاوی دولت جس کے لیے زوال ہے، آج ہمارے پاس ہے، کل ان کے پاس ہے، یہ دنیاوی دولت اس کی زندگی 4 دن کی زندگی ہے، یہ دنیاوی دولت جو آنے جانے والی ہے، یہ دنیاوی دولت جو جس کے لیے دوام نہیں ہے، جس کے لیے ہمیشگی نہیں ہے۔ آپ اس دولت کو بچانے کے لیے بینک کا سہارا لیتے ہیں، آپ کہیں جا کر کے محفوظ جگہ پر رکھ دیتے ہیں۔ اگر آپ یہ دولت کمایا اور اسے یوں ہی فضول خرچ کر دیا تو لوگ کہیں گے کما لینا بہادری نہیں ہے، بچانا بہادری ہے۔ اس لیے آپ بچانے کے لیے راستہ نکالتے ہیں۔ ایک دولت کمانے والا کماتا ہے، اسے شراب ملا کر خرچ کر دیتا ہے، زنا کا اٹو ملا کر کے خرچ کر دیتا ہے۔ ایک بیٹا دولت کماتا ہے اور فلمی گانے سننے کے لیے ناجائز خرافات کا ملبس ہو کر کے اس دولت کو ناجائز طریقے سے صرف کرتا ہوا آ رہا ہے۔ مطلب کیا ہے؟ اگر دولت خدا نے دی ہے تو دولت کی حفاظت کے لیے آپ کو کہیں نہ کہیں کسی کا سہارا لینا ہوگا۔ تو یاد رکھو اس دنیاوی دولت کی کوئی قیمت نہیں ہے ایمان کے مقابلے میں، عقیدے کے مقابلے میں۔ ہم مسلمانوں کے لیے سب سے بڑی دولت ہمارا ایمان ہے، ہمارا عقیدہ ہے۔ دنیاوی دولت بچانے کے لیے بینک کا رخ کرتے ہو، دنیاوی دولت بچانے کے لیے صندوق کا رخ کرتے ہو۔ مسلمانوں ایمان کی دولت جو خدا نے دیا مصطفیٰ لے کر آئے، اگر اسے بچانا چاہتے ہو تو اہل بیت سے محبت کرو، ایمان بچے گا۔ چاہتا ہوں نبی کا دین دینا بھی احسان، ایمان دینا بھی احسان، اسلام دینا بھی احسان، قرآن کا عطا کرنا بھی احسان، اور اہل بیت سے محبت کا حکم دینا بھی احسان ہے۔ یہ بدلہ نہیں ہے، یہ معاوضہ نہیں ہے، یہ احسان اس لیے ہے کہ جب جب میرے ایمان کو کوئی ڈاکو آ کے ڈاکہ ڈالے گا، اس لیے کہ اعلیٰ حضرت نے فرمایا سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جاگ کے رہی ہو چوروں کی رہوالی ہے۔ اعلیٰ حضرت نے یہ فرمایا اور ہوشیار کیا۔ آقا کریم نے فرمایا ہم نے اہل بیت سے محبت کا حکم اس لیے دیا کہ جب کوئی ایمان کا ڈاکو، ایمان کا رہزن کسی بھی شکل میں آ کر کے ایمان کی کھیتی کو تاراج کرنے کی کوشش کرے، ایمان کو برباد کرنے کی کوشش کرے، تو ایسے موقع سے اگر تیرے ایمان کو کوئی چیز بچائے گی تو میرے اہل بیت کی محبت بچائے گی، حسین کی محبت بچائے گی، فاطمہ کا پیار بچائے گا، مولا علی کی چاہت بچائے گی۔ اس لیے میں نے اہل بیت سے محبت کرنے کا حکم دیا کہ جو ایمان میں نے دیا ہے وہ ایمان لے کر تو جہنم میں نہ جائے، جنت کا مسافر بن جائے۔ مسلک اعلیٰ حضرت
مجھے مائک سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، واپس سے بولیے سبحان اللہ، اور لحظ کر بولیے یا رسول اللہ۔ آپ نے بڑی محنت کی ہے، اس لیے اللہ نے فرمایا اللہ اسألکم علیہ اجرا۔ محبوب اہل ایمان سے کہہ دیجئے اگر کوئی بدلہ نہیں چاہیے، لیکن میری اہل بیت سے محبت کرنا۔ اب اہل بیت کا مقام کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ رب نے فرمایا اللہ چاہتا ہے اہل بیت کو رجس سے پاک کر دے۔ کس سے؟ رجس سے پاک کر دے۔ مفسرین لکھتے ہیں رجس سے مراد عمل شیطان ہے، رجس سے مراد ہر وہ برائی ہے جو شرعاً برا ہو، ہر وہ برائی ہے جسے طبیعت مکروہ سمجھے، غلط سمجھے۔ رات کو یہ اہل بیت کا مقام ہے جن کا ذکر کرنے کے لیے آپ بیٹھے ہیں، تو خدا نے انہیں رجس سے پاک کر دیا اور خوب خوب پاک کر دیا۔ اب ذرا بتائیے ایک پاک بندہ جسے پاک کرنے والے خدا نے پاک کیا ہے، وہ پاک بندہ کسی ناپاک ہاتھ پر اپنا ہاتھ کیسے دے دے گا؟ ارے کسی ناپاک ہاتھ پر بیت کیسے کر لے گا؟ مطلب یہ ہے اہل بیت کا مقام اس قدر بلند ہے۔ اب حضرات میں آپ سے بات عرض کرنا چاہتا ہوں اہل بیت کے حوالے سے، جب یہ آیت نازل تھی تو سرور کائنات علیہ طیبۃ الثنا نے اپنی شہزادی خاتون جنت حضرت فاطمہ زہرا کو بلایا ہے، حضرت مولا علی مشکل کشا کو بلایا ہے، حضرت امام حسن مجتبیٰ کو بلایا ہے، حضرت امام حسین مرتضیٰ کو بلایا ہے۔ سرکار نے سب کو اپنی ہدایت تقریر کے نیچے ڈھانپ لیا ہے۔